पाकिस्तान के मशहूर तरीन जर्नलिस्ट और जियो टीवी के कैपिटल टॉक के होस्ट हामिद मीर ने एक स्टेटमेंट इशू की और ये स्टेटमेंट उन्होंने जो पिछले चंद दिनों से एक बहुत बड़ी एक डिसइंफॉर्मेशन कैंपेन चल रही है उसके हवाले से उन्होंने इशू की है। आपको न सिर्फ ये कि मैं उस स्टेटमेंट के बारे में बताऊंगा कि हामिद मीर की वो स्टेटमेंट है क्या और उन्होंने ये स्टेटमेंट इशू क्यों की, और उसके साथ साथ मुख्तलिफ जो सोशल मीडिया पर ख़ास तौर पर जो इल्ज़ामात हामिद मीर और आसमा शिराजी के हवाले से लगाए गए हैं उनके ऊपर भी मैं आपको आगाह करूंगा। सबसे पहले जो हामिद मीर ने जो स्टेटमेंट इशू की है, ये जो इस वक्त बहुत ही एक इफेक्टिव जो जर्नलिस्ट यूनियन है, रावलपिंडी इस्लामाबाद यूनियन ऑफ जर्नलिस्ट, उनकी तरफ से ये इशू की गई है। और इसमें जो हामिद मीर ने जो उनको पर्टिकुलरली जो हामिद मीर ने जो जर्नलिस्ट यूनियन ने हामिद मीर की तरफ से इस स्टेटमेंट को इशू किया, जिसमें हामिद मीर ने यह कहा कि गुज़श्ता हफ्ते 28 मई को नेशनल प्रेस क्लब इस्लामाबाद के बाहर PFUJ के मुजाहरे में सहाफ़ियों पर बढ़ते हुए हमलों की मजम्मत की जा रही थी और अफसोस का इजहार किया जा रहा था कि बशमूल मुझ पर होने वाले हमले के इन हमलों को संजीदगी से नहीं लिया जा रहा। इस मौका पर चंद सहाफ़ियों ने कुछ सख्त तकरीरें की। मेरी तकरीर से पैदा होने वाले गलत तासुर का मुझे बखूबी एहसास है और मैं बग़ैर किसी भी दबाव के अपने ज़मीर, एहसास ज़िम्मेदारी और मुरवजा सहाफ़ती अक़दार के तहत ये वाज़ेह करना चाहता हूँ कि मैंने अपनी तकरीर में किसी फ़र्द का नाम नहीं लिया और ना ही मेरी फ़ौज से कोई लड़ाई है। मैं फ़ौज का बाहसीत इदारा एहतराम करता हूँ। मैंने सियाचिन से लेकर लाइन ऑफ कंट्रोल तक और फाटा से बलोचिस्तान तक फ़ौजी भाइयों की कुर्बानियों को बहुत करीब से देखा है और इनकी कवरेज को बाइस फ़ख्र समझा। मेरा मकसद हरगिज़ किसी के दिल आज़ारी और जज्बात को ठेस पहुँचाना नहीं था, लेकिन मेरे अल्फाज से पहुँचने वाली तकलीफ़ पर मैं तय दिल से माजरत खाऊँ। इसके साथ साथ मैं हुकूमत से अपील करता हूँ कि सहाफ़ियों पर हमलों का सिलसिला रुकवाया जाए और इन हमलों के ज़िम्मेदारान को गिरफ्तार करके इनको कानून के कटहरे में लाया जाए। इस ज़मन में सहाफ़ियों के तहफ़्फ़ुज़ के सिलसिले में पार्लियामेंट में जल्द अज जल्द कानून साजी की जाए। कमेटी इस बयान से इत्तफ़ाक़ करती है और इत्तफ़ाक़ करती है कि ये मामला अब खुश असलूबी से हल हो जाएगा। और इसमें जो सिग्नेचर है उसमें हामिद मीर का सिग्नेचर है, अफजल भट्ट जो फॉर्मर प्रेसिडेंट PFUJ उनका सिग्नेचर है, आमर सजाद सैयद का सिग्नेचर है और शकील अंजम का सिग्नेचर है। ये सारे जर्नलिस्ट यूनियन के लीडर हैं। ये जो स्टेटमेंट हामिद मीर साहब ने इशू की है और इस हवाले से मेरी उनसे बात भी हुई है, ये उन्होंने एक पर्टिकुलर कॉन्टेक्स्ट में इशू की और वजह यह है कि हामिद मीर साहब की जिस स्पीच के हर तरफ चर्चे हैं, जो असद तूर के ऊपर जो होने वाला हमला है उसकी मजम्मत करने के लिए जो स्पीच जो उस वक्त उन्होंने की थी, उसके बाद एक बहुत बड़ा एक प्रोपेगेंडा उस वक्त जारी हुआ जिसमें यह कहा गया जी कि हामिद मीर के बराह रास्त इंडिया के साथ तल्लुकात। मैं किसी यूट्यूबर का या किसी शख्स का नाम नहीं लेना चाहता, लेकिन बहुत सारे लोग हैं जो सामने आए और उन्होंने आकर उठाकर आसमा शिराजी को इंडियन एजेंट साबित कर दिया, हामिद मीर के ताल्लुकात इंडिया से जोड़ दिए और उन पर इस तरह के इल्ज़ामात लगाए कि जिसका ऑब्वियसली जो लोग इन कैंपेन्स की रियलिटी समझते हैं वो तो समझते हैं कि ये सब झूठ है, लेकिन एक बहुत बड़ा तबका समझता भी है कि शायद कोई बहुत बड़ा एविडेंस सामने आ गया जो कि टीवी स्क्रीन्स पर और यूट्यूब और फेसबुक की स्क्रीन्स पर नज़र आता है कि देखिए जी ये एविडेंस पकड़ा गया है, ये साबित हो गया जी कि इंडिया के रॉ के साथ CIA, मोसाद और MI5 MI6 के साथ लोगों के नाते जुड़े। सबको पता है कि ये इस तरह की इन बातों की कोई हैसियत नहीं होती, लेकिन बहरहाल ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि इस चीज़ को समझा जाए। जो हामिद मीर ने जो उस दिन स्पीच की थी, उस स्पीच को फिर बाद में ये तासुर दिया गया कि हामिद मीर ने वो पाकिस्तान आर्मी के ख़िलाफ़ स्पीच की थी। हामिद मीर की स्पीच किसी भी हवाले से पाकिस्तान आर्मी के ख़िलाफ़ ना कभी थी ना हो सकती है और ये हामिद मीर ने उसको बहुत कैटेगोरिकली क्लैरिफाई किया कि उस स्पीच का इट हैड नथिंग टू डू विद पाकिस्तान आर्मी। उन्होंने मजम्मत की कि आखिर वो नामालूम लोग हैं कौन जो आकर जर्नलिस्टों को मार जाते हैं और उनको बाद में पकड़ा नहीं जाता। और ये हामिद मीर खुद कह रहे हैं, वो अभी तक हामिद मीर के जिस्म में 2 गोलियां बाकी हैं जो उनको उस वक्त लगी थी। मतीउल्लाह जान, अबसार आलम, उमर चीमा, एक लंबी दास्तान है। असद तूर जिन जर्नलिस्ट को बाकायदा ब्रॉड डे लाइट में मारा गया और उन पर हमला करने वाले लोगों को गिरफ्तार नहीं किया गया। और फिर होता ये है कि जो पाकिस्तान के वफाकी जो इंफॉर्मेशन मिनिस्टर है वो TV पर जाकर कहते हैं कि जो जर्नलिस्ट जो कहते हैं कि उनके ऊपर हमले हो रहे हैं, जो अटैक्स हो रहे हैं, वो कहते हैं कि वो इंडिया के एजेंडे पर काम कर रहे और इंडियन प्रोपेगेंडा फैला रहे। और ये पाकिस्तानी वो अपने उन जर्नलिस्ट के बारे में कह रहे हैं कि जिनके साथ एक्चुअल सेंसरशिप के साथ जिनके साथ बहुत सारे वाक़यात हुए। और आप सुन सकते हैं कि फवाद चौधरी साहब ने इस हवाले से कहा क्या। ये एक तबका है जो कि पाकिस्तान के अंदर एक हिंदुस्तान का जो बैनुल-अक़वामी प्रोपेगेंडा है कि पाकिस्तान में
ایک فریڈم آف ایکسپریشن نہیں ہے، اس کو مضبوط کرنے کے لیے یہ کام کرتا ہے۔ پاکستان کے صحافی اتنے ہی محفوظ ہیں جتنے کسی فرسٹ ورلڈ کے صحافی۔ کوئی سوال نہیں پیدا ہوتا یہاں پہ کہ کسی کو کوئی ہو جائے۔ تو اس طرح کی بات جب حکومتی سطح پر ہو تو اس کو اب آپ سمجھ سکتے ہیں کہ یہ ان ساری چیزوں کا حامد میر اور دیگر جرنلسٹ کے خلاف جو فارن فنڈنگ کی اور اس قسم کا جو پروپیگنڈا ہے اس کا جو سورس کیا تھا، اور یہ بہت کلیئر ہے کہ یہ کہاں سے یہ باتیں انکریج کیا جاتا ہے کہ ڈس انفارمیشن کیمپین پھیلاؤ اور جھوٹ پھیلایا جائے۔ جہاں تک جو حامد میر کے اوپر جو الزامات لگائے گئے فارن فنڈنگ کے، انڈیا کے ایجنٹ ہونے کے، عاصمہ شیرازی پر الزامات لگائے گئے، بہت سارے لوگ یہ شاید نہیں جانتے، اور میں ریپیٹ کروں گا کہ یہ والے الزامات خاص طور پر جیو ٹی وی کے لیے اور جیو ٹی وی کے اینکرز کے لیے نئے نہیں ہیں۔ یہ 2014 کی بات ہے، نومبر 2014 میں ایک بہت بڑی میسو کیمپین شروع ہوئی تھی، اور اس کیمپین کے دوران تقریباً برطانیہ کے اندر ایک ٹی وی چینل ARY پر اس وقت 450 سے زائد ایسے پروگرامز ایئر ہوئے جس میں یہی کہا گیا کہ جنگ اور جیو کی جو فنڈنگ ہے وہ انڈیا سے ہوتی ہے۔ میر شکیل الرحمان جو جنگ اور جیو کے ایڈیٹر ان چیف ہیں، یہ کہ وہ انڈیا کے ساتھ ملے ہوئے ہیں، اور یہ کہ اس میں حامد میر کے اوپر الزامات تھے، مختلف اینکرز کے اوپر الزامات تھے کہ یہ سارے لوگ انڈیا سے پیسہ لیتے ہیں، MI5 سے پیسہ لیتے ہیں اور پاکستان کو ڈیمیج کرنے کے لیے فارن فنڈنگ لیتے ہیں۔ اس کے اوپر لندن کی ہائی کورٹ میں جنگ گروپ نے کیس کیا، تقریباً 2 سے 2.5 سال تک وہ کیس وہاں پر اس کے مختلف سٹیجز سے گزرتا، اس کا ٹرائل ہوا۔ ہوتا یہ ہے کہ بہت سارے کیسز میں سیٹلمنٹ جو ہے نا وہ پہلے ہو جاتی ہے۔ یہ وہ ڈفرینٹ یونیک کیس اس لیے تھا کہ اس میں ARY نے اس کو کورٹ میں ڈیسائیڈ کیا کہ انہوں نے کانٹیسٹ کیا اس کیس کو، باقاعدہ طور پر ARY کے وکلاء نے کورٹ میں لڑا، اور اس میں جو ARY کے وکلاء تھے وہ جو BBC اور ٹیلی گراف کے وکیل ہیں وہ تھے، اس میں باقاعدہ طور پر دونوں سائڈز نے آرگومنٹس دیے۔ تقریباً 3 ہفتے تک یہ ٹرائل چلا جج کے سامنے، دونوں سائڈز نے اپنے ایویڈنس سامنے رکھا، اور ان دی اینڈ جو ARY کے وکلاء تھے انہوں نے کہا کہ ان الزامات کی، فارن فنڈنگ کی اور مختلف ایجنٹ ہونے کی، یہ نہ صرف یہ کہ ان کے پاس ثبوت نہیں ہے، وکیل نے کہا کہ ان کے پاس ثبوت بھی نہیں ہے، اور یہ کہ یہ بات حقیقت بھی نہیں ہے، اور انہوں نے کہا کہ ان کے ٹی وی چینلز پر بیٹھ کر جن لوگوں نے یہ باتیں کہیں وہ ان کی اوپینین تھی، اور یہ بھی کہا کہ یہ ان کی اوپینین نہیں تھی، یہ فیکٹ نہیں تھا بلکہ ان کی صرف اوپینین تھی، اور اوپینین تو کوئی کسی کے بارے میں کچھ بھی کہہ سکتا ہے۔ یعنی کہ وہ جس چیز کو حقیقت بنا کر پیش کیا گیا تھا، بعد میں کورٹ کو یہ کہا گیا کہ اس کا ایکچولی حقیقت سے کوئی تعلق نہیں تھا بلکہ وہ کسی کی اوپینین تھی، اور اس اوپینین کی وجہ سے لوگوں کی زندگیاں خطرے میں پڑ گئیں، بہت سیریس کانسیکوینسز سامنے آئے۔ اور پھر جج نے ایک لینڈ مارک رولنگ دی جس میں جج نے کہا کہ اس طرح کے جو الزامات ہیں نہ صرف یہ کہ وہ ڈینجرس ہیں بلکہ وہ بے بنیاد ہیں، جن کا حقیقت سے کوئی تعلق نہیں، اور ایسے الزامات رائیولری میں لگائے جاتے ہیں، پیسہ بنانے کے لیے لگائے جاتے ہیں، ریٹنگز کے لیے لگائے جاتے ہیں، اور اپنے مخالفین کو ختم کرنے کے لیے لگائے جاتے ہیں۔ اس بنیاد پر جج نے جو رولنگ دی تھی اس وقت، اور جو برطانیہ کی تاریخ کے جو 3 بڑے ڈیفامیشن کیسز ہیں، جو 3 بڑی ڈیفامیشن وکٹریز ہیں، ان میں سے ایک وکٹری جو وہ میر شکیل الرحمان کی بنتی ہے کہ وہ تقریباً جو اوورآل جو کیس کی جو کاسٹ تھی وہ 2.5 to 3 ملین پاؤنڈز بنتی تھی، اور میر شکیل الرحمان کے حق میں جو فیصلہ آیا تھا وہ ایگزیکٹلی انہی ایلیگیشنز کے اوپر آیا تھا، انڈین ایجنٹ، فارن فنڈنگ، را کے ساتھ ایجنٹ، CIA کے ایجنٹ، MI5 کے ایجنٹ، اور یہ سارے وہ الزامات ہیں جو نہ صرف کہ کورٹ میں جھوٹے ثابت ہوئے بلکہ جو الزام لگانے والے تھے انہوں نے الزامات کو وڈرا کیا، باقاعدہ طور پر اپنے ٹیلی ویژن چینلز پر معافی مانگی، اور یہ فکشن نہیں ہے، یہ حقیقت ہے کہ باقاعدہ طور پر ان الزامات پر معافی مانگی گئی کورٹ میں، ٹیلی ویژن چینل کے اوپر ان الزامات پہ معافی مانگی گئی تھی۔ حالانکہ اس وقت اس چینل کا ان الزامات سے کوئی تعلق نہیں ہے، یہ عام ایک ٹرینڈ بنا ہوا ہے کہ آپ نے جب کسی اپنے بندے کو گرانا ہو، اس کے خلاف جانا ہو تو اس کے اوپر فارن فنڈنگ کے اور اس طرح کے الزامات لگا دو، اور پھر یہ کہہ دو کہ یہ وہ اپنی فوج کے خلاف ہیں، فوج کے دشمن ہیں۔ حامد میر نے جو سٹیٹمنٹ ایشو کی ہے اس میں انہوں نے بہت کیٹیگوریکلی کہا ہے کہ وہ بہت انہوں نے ایک سینسیٹیو سپیچ کی، ایموشنل ان کی سپیچ تھی، چونکہ ان کے ساتھ ایک ایسا جرنلسٹ کھڑا تھا جس کو چند گھنٹے پہلے اس کے گھر میں جا کر گھس کر اس کو مارا گیا، بہت بری طرح سے مارا گیا، اور یہ کہ وہ اس کے ساتھ سولیڈیرٹی کے لیے انہوں نے شاید جذباتی باتیں ضرور کی ہیں، لیکن ان کو آؤٹ آف کانٹیکسٹ لے کر یہ کبھی نہ کہا جائے کہ انہوں نے خدا نخواستہ جو پاکستان آرمی ہے اس کے خلاف تقریر کی،
یا ایز این انسٹیٹیوشن پاکستان آرمی کو کچھ کہا؟ حامد میر کی جو اسٹیٹمنٹ ہے یہ ان حالات میں جبکہ ایک بہت بڑی ڈس انفارمیشن کیمپین چل رہی تھی، یہ بہت ضروری تھی کہ اس نے جو ریکارڈ ہے اس کو اسٹریٹ کیا ہے۔